हेलो जनाब एंड अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ उस्मान एंड यू आर लिसनिंग अस ऑन द एयरवेव्स ऑफ रेडियो आज़ाद एंड वाचिंग अस ऑन द सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ऑफ रेडियो आज़ाद एज वेल। और जनाब, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि रमज़ान का महीना चल रहा है और इसी मुनासबत से बहुत सी जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो हमारे साथ इस वक्त ऑन बोर्ड हैं। तो हमारी कोशिश है कि इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करते हुए आप में और उनके दरमियान एक ब्रिज कायम किया जा सके ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मौसर अंदाज में, अच्छे अंदाज में उनकी हम हेल्प आउट कर सकें। तो आज के इस खसूसी सेगमेंट में हमारे साथ जो ऑर्गेनाइजेशन मौजूद है, उनके नाम से और उनके काम से आप यकीनी तौर पर वाकिफ़ होंगे। और ऑर्गेनाइजेशन है ओबैट हेल्पर्स। और मेरी खुशकिस्मती है कि मेरे साथ इस वक्त सुहेल खान साहब मौजूद हैं, जो कि ओबैट हेल्पर्स के साथ तकरीबन पिछले 20 सालों से मुंसलिक हैं और एक बड़ा वसी और गहरा तजर्बा इस फील्ड में रखते हैं। तो सुहेल साहब, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा सुहेल साहब, वक्त हमारे पास थोड़ा सा महदूद है। मैं क्विकली चाहूंगा कि एक ओबैट हेल्पर्स का, उन लोगों के लिए जिनको इस ऑर्गेनाइजेशन का नहीं पता, एक क्विक ओवरव्यू दें। आप लोगों का मिशन क्या है, विजन क्या है, और क्या कोर प्रिंसिपल्स और वैल्यूज हैं जिसके ऊपर ये ऑर्गेनाइजेशन खड़ी हुई है। एक्चुअली ऑबिट का जो मेन मिशन है वो है मेनली जो डिस्प्लेस एंड डिसएडवांटेज जो कम्युनिटीज है, उनके उनके लिए खास करके जो है ये हम लोग चाहते हैं कि उनको जो सस्टेनेबल एक कम्युनिटी डेवलप किया जाए उनके लिए। और ये सस्टेनेबल कम्युनिटी डेवलपमेंट करने के लिए जो चीज़ हम लोगों ने अपनाया है वो खास करके हम लोग ये समझते हैं कि उनको एजुकेशन है, उनका हेल्थ केयर है और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है इसका डेवलपमेंट के लिए इनको हम लोग हेल्प करें कि ताकि इनका जो है वो डेवलप हो सके। सही और हम लोग पूरी इंश्योर करना चाहते हैं अपने इस कामों के जरिए कि इस कम्युनिटी का एक डेवलपमेंट और ये सस्टेनेबल कम्युनिटी हो फ्यूचर में। सही। अच्छा सर, थोड़ा सा क्लियर कर दें कि आप ये किस कम्युनिटी की तरफ इशारा कर रहे हैं? कोई खास कम्युनिटी है जो कि बांग्लादेश में जी, एग्जिस्ट करती है? जरूर जरूर जरूर। तो आप तमाम लोगों को मालूम है कि बांग्लादेश जो इसके पहले पाकिस्तान था, यानी मशरकी पाकिस्तान। और 1947 यानी हम्म। पाकिस्तान बांग्ला ये पाकिस्तान और हिंदुस्तान जब आज़ाद हुआ तो हिंदुस्तान से खास करके बिहार समेत आसपास और भी बहुत सारे इलाका थे जहाँ के मुसलमान और उर्दू बोलने वाले, जिनका हम्म। जबान जो था वो उर्दू था, ये लोग जो है हिजरत किए ठीक। बांग्लादेश में, यानी उस वक्त के इस पाकिस्तान में। और 1971 में जब हम्म। बांग्लादेश आज़ाद हो गया हम्म। तो ये कम्युनिटी जिसका तादाद लगभग 5 लाख कहा जाता है उस वक्त के हम्म। मुताबिक, इनको जो है इंटरनेशनल कम्युनिटी आईसीआरसी इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है वो इनको बांग्लादेश के 116 कैंप में हम्म। इनको मुंतकिल कर दिया गया। सही। और इनका अपना जो है ये कैंप में मुंतकिल हो गए। और मकसद ये था कि ये लोग ऑप्शन दिए थे और ये पाकिस्तान चले जाएंगे, हम्म। लेकिन बदकिस्मती था कि वो हो नहीं सका और लोग अभी तक कैंप में रहे। कुछ लोग तो गए, ऐसा बात नहीं है। हम्म। माशाल्लाह 1,60,000 लोगों का तबादला हुआ उस दौर में। उसके बाद वो बंद हो गया, ये हम्म। मसला कंप्लीट खत्म हो गया। और ये हालत हुआ कि 1972 के बाद तो हम्म। 73 74 75 ये दौर तक तो आपके जाके इंटरनेशनल कमेटी ऑफ रेड क्रॉस थी, वो लोग काम भी कर रहे थे कुछ। सही। लेकिन 1970 के बाद टोटली इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है ना वो इनके लिए कोई काम नहीं कर रही थी। कंप्लीट उनका जो है ब्लैकआउट था। बच्चों का तालीम और उनके जो रहने का और उनका सर्विस जॉब, ये हम्म। तमाम चीजें अजीब माने मसला में था। तो इसी तरीके से वक्त गुजरते गया और गुर्बती भी बढ़ते गई, परेशानी भी बढ़ते गया और तादाद भी लोग के बढ़ते गए ना। तादाद तो कभी बिल्कुल। रुकता नहीं, ये चलता रहता सही। है, ये हर दौर में था रहेगा। बिल्कुल। अ, लेकिन ये खुशकिस्मती है खास करके हम भी उसी में से हैं, उर्दू बोलने वालों में से हैं। बिल्कुल। तो अच्छा सर, मुझे जी ये बताएं कि अब क्योंकि अभी एक तकरीबन 50 साल का अरसा ये गुजर चुका हुआ है, तो जी सर। उन उस कम्युनिटी की सस्टेनेबिलिटी के लिए, उनको अपने पैरों पे खड़ा करने के लिए क्या क्या प्रोग्राम्स हैं आपने जो डिजाइन किए हैं?
اس میں ایجوکیشن ہے, ان کی صحت ہے, کیا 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 اس میں ہے شامل؟ مینلی پہلا تو یہ ہے کہ ہم جو بتا دیں کہ 2004 میں انور خان صاحب امریکہ سے جو ہے وہ بنگلہ دیش آئے تھے, گھرنے کے لیے سفر کر رہے تھے, اور اسی دوران انہوں نے کیمپوں کا وزٹ کیا اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ نہیں اب ہم کو کچھ کرنا چاہیے. تو یہ ایک بہت بڑا ہم کہتے ہیں کہ وی آر بگ, اٹ واز دا گریٹ اپرچونٹی فار اردو اسپیکنگ پیپل کہ ایک ایسا شخص سامنے آیا اور جتنے ذمہ داری لیا اپنے سر پہ اور یہ کام شروع ہوا. تو اس میں سب سے پہلا جو ہم لوگوں کا ٹارگیٹ تھا وہ یہ تھا کہ ایجوکیشن, اس لیے کہ ایجوکیشن کمپلیٹ اس کمیونٹی سے ختم ہو چکا تھا. صحیح. اب جب ہم لوگ کمیونٹیز ایجوکیشن کا کام شروع کیا تو اب مانا سا بات ہے کہ بہت سارے مسائل ہیں اس کے ساتھ. تو اس کے ساتھ پھر اب یہ ہے کہ لوگوں کو ٹریننگ دینا تھا, ٹرین کرنا ہے, تو وہ اس میں ایڈ ہو گیا. اس کے علاوہ جو ہے ان کے ڈیولپمنٹ کے لیے خاص کر کے واٹر سینیٹیشن کا کوئی انتظام نہیں تھا کیمپوں میں. آپ جانتے ہیں کہ ایک گھر جو کیمپ میں رہتے ہیں جو لوگ 6 سے 8 فٹ یا 8 سے 8 فٹ یہ اسکوائر فٹ ان کا جگہ ہوتا, اور 50 سال پہلے ایک فیملی اس گھر پہ آئی تھی, اب اس کے 3 جنریشن وہ بھی اسی میں ہے. تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ تھا کہ سینیٹیشن کا بڑا تکلیف تھا کیمپوں میں. ایسا بھی تھا کہ ایک چیمبر جو ہوتا ہے ٹوائلٹ کا وہ جو ہے 100 سے 150 فیملی استعمال کرتے تھے. پلس اس میں واٹر کا کوئی انتظام نہیں تھا, اس کو کلیننس کا کوئی انتظام نہیں تھا. ایک عجیب کیفیت, یعنی کہا جائے کہ جانور سے بھی بدتر زندگی لوگ گزار رہے تھے. تو اوبیٹ نے دھیرے دھیرے یہ تمام چیزوں پہ کام شروع کیا. ایجوکیشن تو مین ٹارگیٹ ہمارا رہا اور ابھی تک ہے, اور اس پہ ہم تھوڑا دیر کے بعد بات کریں گے. آگے ہم اپنا پروگرام کے بارے میں یہ کہہ لیں کہ کیا کیا ہمارا چل رہا ہے. تو ہم لوگوں نے پھر اس پہ ٹریننگ انکلوڈ کیا جس میں کمپیوٹر ہے, اس کے بعد سوئنگ ٹریننگ, عورتوں کو امپاور کرنا تھا, یہ ایک بڑا فیکٹر ہے. ماشاءاللہ اس پہ کام ہو رہا ہے. اس کے علاوہ جو ہے ہم لوگ اور ایک چیز تھا کہ اسکالرشپ, میں نے بچوں کو تو ہم لوگ تعلیم شروع کیا ماشاءاللہ, اسکول کھولا, لیکن ہم لوگوں کا جو ایک ٹارگیٹ تھا, یعنی انور خان صاحب کا ایک ٹارگیٹ ہے, اوبیٹ کا جو ایک ٹارگیٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہم ہر گھر میں, ہر فیملی میں منیمم ایک گریجویٹ اگر ہم پیدا کر دیں, بنا لیں, تو انشاءاللہ وہ اپنے فیملی کو نیکسٹ جنریشن جو اس کا آ رہا نا اس کو وہ تعلیم یافتہ کرے گا, اس کو وہ ڈیولپ کر دے گا. اور حقیقت میں یہی ہو رہا ماشاءاللہ. دیٹ از اے گریٹ اچیومنٹ اوبیٹ کے لیے ہم سمجھتے ہیں. یہ ایک بگ اچیومنٹ ہے. آپ کو معلوم ہے کہ ابھی ایشین یونیورسٹی فار وومین ایک بڑا نامی انٹرنیشنل یونیورسٹی ہے عورتوں کے لیے, جس میں بنگلہ دیش سمیت آپ کے جا کے 19 کنٹری کے جو ہے بچیاں, عورتیں, لڑکیاں وہ اس میں تعلیم حاصل کرتی ہیں. یہ پہلا بار ہے آج کہ یعنی اردو بولنے والے جن کو ہم لوگ ریفیوجی کہہ لیں, پلیس پیپل کہہ لیں, یا بہاری جو ہم لوگ اردو زبان والے ہیں, 7 بچیاں ابھی ماشاءاللہ اس میں ایڈمیشن ہو گیا ان کا. صحیح, زبردست. تو یہ ایک بگ اچیومنٹ ہم لوگ کے لیے ایجوکیشن کے سائڈ سے یہ ایک بگ اچیومنٹ ہوا. اس کے علاوہ ہمارا بچہ تو کبھی, یعنی آج سے جب 2004 کا جو واقعہ ہم کہانی سنا رہے تھے کہ اس وقت اگر ہم لوگ کیمپ میں دیکھیں تو ایک SSC پاس بچہ ملنا مشکل تھا. صحیح. اور آئی تھنک سر اصل سوری میں آپ کو کاٹ رہا ہوں, اصل چیز تو یہی ہے کہ ایک انسان کو اس کے پیروں پہ کھڑا کرنا تاکہ وہ خود اپنا بوجھ سنبھال سکے. مقصد یہی ہے. تو آپ لوگوں کا ایک بڑا یہ ایک بڑا طویل سفر ہے, لیکن میں تھوڑا سا اس کو زوم ان کرنا چاہوں گا کہ کووڈ-19 ایک بڑا مشکل وقت تھا, خاص طور پہ وہ ان لوگوں کے لیے جو کیمپس میں تھے. تو اس کے بعد سے اب تک حالات کس طرح سے بدلے ہیں اور کیا اکمپلش کیا آپ نے خاص طور پہ کووڈ-19 کے بعد؟ اچھا, کووڈ-19 کے بعد جو چیز ہے کہ کووڈ کے وقت جو مسئلہ آیا تو عام لوگوں کے ساتھ جو مسئلہ تھا اس سے بہت زیادہ مسئلہ کنتو کیمپ کے لوگوں کے لیے تھا. اس لیے کہ ان کا جاب جو ہے وہ جاب لیس ہو گیا اس وقت, جن کا ابھی تک وہ یہ کر رہے ہیں, جو چھوٹا چھوٹا بزنس کرتے تھے جو لوگ, بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جن کا بزنس ختم ہو گیا اور وہ دوبارہ بزنس کر نہیں سکے, ان کو دوسرے جاب میں جانا پڑا, یا ان کا اگر انکم مہینہ 10,000 روپیہ تھا تو اب ان کو 2,000 4,000 6,000 میں کام کرنا پڑتا ہے. اس طریقے سے بہت سارا مسئلہ جو ہے کووڈ کے ٹائم میں آیا, اور ماشاءاللہ ہم تو شکریہ ادا کریں گے خاص کر کے جو اوبیٹ کو جو سپورٹر ہیں ان لوگوں نے کافی مدد کیا اس وقت میں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. خاص کر کے جو چیریٹی کا جو مسئلہ تھا, دیٹ ٹائم دا چیریٹی واز دا بگ ایشو,
माशाल्लाह वो भी हुआ। तो धीरे धीरे मसला जो है वो हल हो रहा है, सॉल्व हुआ है प्रॉब्लम। लेकिन इसके बाद भी वो गुर्बती जो है लोगों का बढ़ गया बहुत मौजूद है। ज्यादा, और अभी तो और ज्यादा बढ़ा, खास करके ये कोविड के वजह से जो पूरी दुनिया ही में इसका असर पड़ा है। लेकिन बांग्लादेश का खास करके जो गरीब तबका, ये जो हमारे कम्युनिटी जो कैंप के लोग हैं, इनके साथ और ज्यादा, इसलिए कि इनका इनकम नहीं बढ़ा लेकिन इनका खर्चा बहुत ज्यादा बढ़ गया। इसका दाम 30 रुपया कहते हैं या 30 टका हम लोग कहते हैं, 30 टका, अब वो हो गया 65 रुपया 70 रुपया, लेकिन उनका इनकम तो नहीं बढ़ा। सो क्राइसिस जो है ना वो दिन ब दिन बढ़ते गया। ये एक अच्छा ये जो है इश्यूज है अभी, खास करके जो गरीब तबका है, जो कैंप के लोग हैं, इनके लिए बहुत बड़ा इश्यूज है। सही। अच्छा सुहेल साहब, क्योंकि आप ऑन ग्राउंड वहां पे मौजूद होते हैं, बेशुमार लोगों से मिलते हैं, उनको आगे जाता हुआ देखते हैं, तो क्विकली अगर कोई ऐसी कोई स्टोरी, कोई होता है ना, कोई इंस्पायरिंग इंसिडेंट जो आपने देखा और आप हमारे साथ उसके शेयर कर सकें। सर कहानी तो बहुत है तो 1 मिनट में जो आप सुना सके हमें। जी जी जी, कहानी में तो कुछ दो से तीन कहानी मैं सुना सकता हूँ। माशाल्लाह कि अब जो है बैठ के काम करने की वजह से, ये एजुकेशन के वजह से, जैसा कि एक बच्चा हमारा जो है वो अब मेडिकल का जो है कंप्लीट कर लिया, और माशाल्लाह वो उसको एक जॉब भी मिल गया है, डॉक्टर है वो। इसी तरीके से 2 बच्ची हमारी यहाँ थी जो डिप्लोमा कंप्लीट की, और कंप्लीट करने के बाद वोमेन ये था, कैसे 2 लड़कियां थी, उनको अच्छा जॉब मिल गया माशाल्लाह। अब उनका हालात तब्दील हुआ, और बल्कि उनका इनकम जब बढ़ा तो वो कैंप से शिफ्ट भी कर गए। ये बच्चियां कैंप से भी शिफ्ट की। और आपको मालूम है सर कि अभी 6 बच्चे हमारे ऐसे हैं जो डिप्लोमा में, ये क्या नाम है, MBBS कर रहे हैं। बहुत जल्द एक बच्ची मेडिकल की हो ही जाएगी। एक बच्ची जो है वो BSc कर रही है, आपके जाके इसमें क्या नाम है, नर्सिंग में BSc, जो बड़ा कॉस्टली और बड़ा अच्छा अपॉर्चुनिटी था, वो हो गया माशाल्लाह, वो भी कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरीके से काफी तब्दीली भी आई है लोगों के अंदर, इसमें कोई शक नहीं है। और वाकई में जब हम लोग इसको देखते हैं तो दिल बहुत खुश हो जाता है। जबरदस्त, अल्लाह का शुक्रिया करना पड़ता है कि अल्लाह ने दिया। सही। तो सर ये रमजान का महीना चल रहा है और देखने में यही आता है कि लोग ज्यादा जोशो खरोश के साथ डोनेशंस, अपनी ज़कात और सदकात इस महीने में देते हैं। तो इस महीने के हवाले से आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है कि कोई खास एरिया जहाँ पे आपने फोकस किया हुआ है कि यहाँ पे हमें ज्यादा हेल्प की जरूरत है, ये काम हमने अब करना है? जी सर, खास अभी तो हम खास करके अपने तमाम जो हमारे सपोर्टर हैं या जो भी लोग ये प्रोग्राम सुन रहे हैं, उनसे मेरा एक गुजारिश होगा कि हम मुसलमानों के लिए जो है ये एक बहुत बिग अपॉर्चुनिटी होता है कि हम रमज़ान के वक्त ज़कात जो है निकालते हैं। तो हमारी अपील रहेगी तमाम लोगों से कि आप खास करके हमारा जो एजुकेशन प्रोग्राम है, ये हमारा बहुत प्रोग्राम है। आपको सुन के खुशी होगा कि लगभग 2000 बच्चा अभी है जिसको हम लोग स्कॉलरशिप दे रहे फॉर हायर एजुकेशन, जो यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं बच्चे, जो कभी हम लोग सोचा भी नहीं था। ये हुआ माशाल्लाह। तो अब बच्चे का तादाद दिन दिन बढ़ते जा रहा है। 7 बच्ची जो हैं हमारी एशियन यूनिवर्सिटी में है, इसमें काफी 200-400 बच्चे हमारे डिप्लोमा कोर्स कर रहे हैं, और जिसमें कुछ बच्चों का कंप्लीट भी हो गया। इसी तरीके से दिन दिन हमारा जो एजुकेशन का वो खर्च है वो बहुत बढ़ते जा रहा है, और माना सा बात है कि ये कॉस्टली भी है, चैलेंजिंग भी हम लोगों के लिए है। तो बस हम अपील करेंगे अपने लोगों से, जो भी आज ये प्रोग्राम सुन रहे हैं, कि वो अपना जो ज़कात का फंड है, उस ज़कात के हिस्से से एक अच्छा हिस्सा अगर ओबेट को वो दे तो इंशाअल्लाह काफ़ी बच्चे और ज़्यादा बच्चे जो है वो एजुकेशन हासिल कर सकेंगे, अच्छा बेहतर ज़िंदगी गुजार सकेंगे अपने लिए और अपने फैमिली के लिए, और आने वाले जो उनके फैमिली होंगे उनके लिए भी एक अच्छा मौका मिलेगा। और इसके अलावा हमारा चैरिटी वगैरह है, जो हम लोग खास करके जो बहुत गरीब फैमिली, विडोज है, या खास करके बीमार, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बहुत बीमार हैं, उनका कोई देखने वाला नहीं है, ऐसे लोगों के लिए हमारा जो है चैरिटी का प्रोग्राम रहता है। होल ईयर हम उनके लिए करते हैं, मंथली हम उनको दिया करते हैं कि कम से कम उनको जो है वो जब तक अल्लाह ने उनको हयात दिया है वो अच्छे से दुनिया में रह सके। तो ये एक चीज़ है हम लोगों के लिए, ये एक अपॉर्चुनिटी है कि इसमें भी हम लोग ज़कात के लिए जो है
لوگ ہم لوگ کا ہیلپ کر سکتے ہیں. اور میڈیکل جو ہے خاص کر کے میڈیکل کے لیے بھی سیم ایک ہی ہے کہ ہم لوگوں نے ایک یہ کیا تھا آپ کے جا کے اس کے ٹائم میں تھا یہ خاص کر کے کورونا کے ٹائم میں یعنی کووڈ کے ٹائم میں جو مسائل سامنے آیا تھا تو اس وقت ہم لوگوں نے کچھ انیشیٹو لیا تھا اسپیشلی اس کے لیے کہ میڈیکل سپورٹ کے لیے لوگوں کو. تو یہ ہمارا تو 2 میڈیکل سپورٹ پروگرام ہے. ایک ہمارا اپنا جو ہے کلینک ہے, 2 کلینک ہے جس میں ہر سال 10,000 ٹریٹمنٹ ہوتا ہے مریض کا, ہر سال 10,000 مریض. اس کے علاوہ ایک ہم لوگوں نے کیا ہے جو ہر ڈسٹرکٹ میں ہے کہ جو لوگ بیمار پڑ جاتے ہیں, کینسر کے بہت سارے لوگ ہیں اور بھی جیسے ہارٹ کے بہت سارے لوگ ہیں, اب ان کو ہم لوگ منتھلی وہ میڈیسن کے لیے جو ہے ایک سپورٹ دیا کرتے ہیں. تو یہ ایک بگ اپرچونٹی ہے, ہم سمجھتے ہیں ایک بہت اچھا جگہ ہے جہاں ہم یہ زکوٰۃ کا پیسہ خرچ کر سکتے ہیں. تو میرا یہ اپیل ہے کہ لوگ ضرور سامنے آئیں گے اور ہم لوگوں کا مدد کریں گے کہ ہم ان لوگوں تک پہنچ سکیں. بالکل. اور آپ نے بھی وہ کرنسی ڈی ویلیویشن کی بات کی, تو آئی ایم شیور کہ یہ پروگرام زیادہ تر یو ایس میں اور کینیڈا میں دیکھا جائے گا. تو ان کا اگر $100 وہ پہلے بیچتے تھے تو اب وہ $100 زیادہ مؤثر ہوگا کیونکہ کرنسی کا فرق آ گیا ہوا ہے. اور دوسرا بھی میں یہ کلیئر کروں کہ زکوٰۃ جو ہے وہ ایجوکیشن پروگرامز کے اوپر پوری طرح سے ایلیجبل ہے. علماء کے اس کے اوپر فتوے ہیں, تو بعض اوقات لوگوں کو یہ کنفیوژن بھی رہتی ہے. تو آخر میں سر یہ بتا دیں کہ کس طرح سے لوگ ڈونیٹ کر سکتے ہیں, اپنی ویب سائٹ کس طرح سے لوگ آپ کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں, وہ چلتے چلتے ہمارے ساتھ شیئر کر دیں. جی سر, ہمارا ویب سائٹ ہے سر, اور ویب سائٹ ہے www.obedhelpers.org. لہذا اس ویب سائٹ میں جب آپ وزٹ کریں گے آپ کو پورا انفارمیشن بھی مل جائے گا, اور اسی طریقے سے ڈونیشن کا جو ہے وہ تمام چیز وہاں پر حاصل ہے. تو بھی چاہے وہ ہمارے ویب سائٹ پہ جائے اور وہ بڑے ایزی سے ہمارا جو ہے وہ یہ کر سکیں گے, اس لیے کہ اوبیٹ جو ہے وہ نان پروفٹ آرگنائزیشن ہے. اور آپ کے جی سر ٹھیک ہو گیا سر. تو اگین سر یہ اٹس obedhelpers.org. اور میں سننے والوں کو یہ بھی بتا دوں کہ اگر آپ ریڈیو آزاد کے فیس بک پیج پہ, سوشل میڈیا پیجز پہ جائیں گے تو وہاں پہ آپ کو اوبیٹ کی ساری انفارمیشن مل سکتی ہے. آپ ریڈیو آزاد کو بھی اپنے چیکس دے سکتے ہیں, اور آپ کی جو امانت ہے وہ جو وہاں پہ انور خان صاحب ہیں ان تک یہ پہنچا دی جائے گی. سو اگین سہیل خان صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے وقت دینے کا, اور امید ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کاز میں حصہ لیں گے. بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ.